बुलेटिन का आगाज करेंगे। अफवाज के खिलाफ मुहिम चलाने वाले बाज अफराद सियासी हैं। अफवाज पाकिस्तान को धौंस और फरेब से दबाव में नहीं लाया जा सकता। DGISPR मेजर जनरल अहमद शरीफ चौधरी का न्यूज़ कॉन्फ्रेंस में दो टोक पैगाम। कहा, सोशल मीडिया पर पाक फौज से मुताल्लिक कुछ लोगों की राय गैर आइनी, गैर जिम्मेदाराना और गैर दानिशमंदाना है। रिटायर्ड फौजी अफसरान की तंजीमों को सियासत का लिबादा नहीं ओढ़ना चाहिए। कहा, साबिक फौजी होने का मतलब ये नहीं कि आप कानून से बालातर हैं। जिस मुल्क में भी फौज को सियासी सोच के लिए इस्तेमाल किया गया वहां इंतशार फैला। अफवाज पाकिस्तान और हुकूमत का गैर सियासी और आइनी रिश्ता होता है। गैर को सियासी रंग नहीं देना चाहिए। पाक फौज किसी खास जमात, सोच या नजरिए की हामी नहीं। तो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनाब आसिम मुनीर इस बात का आदा करते हैं कि जो ताकत है, असल ताकत का जो महवर है और जो मरकज है वो अवाम पाकिस्तान है। और जहां तक सियासत का ताल्लुक है, पाकिस्तान की जो फौज है वो एक कौमी फौज है। हमारे लिए तमाम सियासतदान और तमाम सियासी जमातें काबिल एहतराम है। देखिए, आईन पाकिस्तान हर शहरी को आज़ादी राय का हक देता है, बिल्कुल देता है, लेकिन यही आइन इस आज़ादी राय को चंद कवानीन और बंदिशों के अंदर कैद करता है। सोशल मीडिया और मीडिया में भी अफवाज पाकिस्तान इदारों और उनके अहदेदारों के खिलाफ जो बातचीत की जा रही है, हम समझते हैं कि वो ना सिर्फ गैर जिम्मेदाराना और गैर दानिशमंदाना है बल्कि गैर आइनी भी है। और हमें इस बात का भी इदराक है कि हो सकता है कि कुछ लोग ये ज़ाती हैसियत से कर रहे हों, बल्कि लेकिन इसके पीछे कुछ ज़ाती और सियासी मकासद भी हैं। और कुछ केसेस में बैरून मुल्क जो आपकी एजेंसीज़ हैं, जो हॉस्टाइल इंटेलिजेंस एजेंसीज़ हैं, उनके एजेंडे को भी आगे बढ़ाया जा रहा है। उनके आलाकार भी बने हुए हैं। तो DGISPR की इस अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस पर बात करेंगे। मौजूद है मेरे साथ तज्ज़ियाकार जनाब सलीम बुखारी साहब, दीगर हमारे जो तज्ज़ियाकार उनसे भी बात करेंगे। सलीम बुखारी साहब, सबसे पहले सर, जो आपने प्रेस कॉन्फ्रेंस यकीनन सुनी होगी, अहम तरीन बात जिसका आर्मी चीफ भी कर चुके हैं कि ताकत का महवर अवाम है, और आज उसी बात को दोहराया है, तजदीद की है DGISPR ने भी। उनकी ओवरऑल जो प्रेस कॉन्फ्रेंस है, कैसे देखते हैं आप? उसमें कुछ चीजें तो आप कह सकते हैं कि ज़ेब दास्तान के लिए थी, यानी जो स्टेटिंग द ऑब्वियस, यानी वो चीजें जो कि हकायक पर मबनी है उनको दोहरा देना जो है वो कोई सरप्राइज नहीं होता। लेकिन 3, 4, 5 बातें इसमें ऐसी हैं जो यकीनी तौर पर जिसके लिए ये प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई है। पहली तो ये है कि जो प्रोपेगेंडा सोशल मीडिया के ऊपर PTI सपोर्टेड या PTI के जो पेड सोशल मीडिया हैंडलर्स हैं जो प्रोपेगेंडा कर रहे हैं पाकिस्तान आर्मी के खिलाफ, उनको एक तरह की वार्निंग भी है और इस चीज का एहसास भी दिलाया गया है कि आप जो कुछ भी कर रहे हैं ना सिर्फ गैर कानूनी है, ये गैर आइनी भी है। और जो चीज गैर कानूनी और गैर आइनी करार दे दी जाती है उसके ऊपर फिर एक्शन लेना आसान हो जाता है। तो एक तो मेरे ख्याल से ये ऑब्जेक्टिव था इस प्रेस कॉन्फ्रेंस का। उन्होंने कुछ नाम भी दिए, जैसे अमजद शुएब का नाम लिया उन्होंने, और फिर उन्होंने दूसरा जो रिटायर्ड फौजियों की एसोसिएशन और ऑर्गेनाइजेशन है उनको भी डराया भी है, धमकाया भी है और वार्न भी किया है। तो एक तो ये दो सेगमेंट जो थे, सोशल मीडिया हैंडलर्स हैं और जो रिटायर्ड फौजी हैं, जो उनकी तंजीमात हैं, उनको वार्निंग दी गई है कि भाई साहब जो कुछ आप कर रहे हैं ये गैर कानूनी भी है, गैर आइनी भी है, जिसको पंजाबी जुबान में कहते हैं कि हुन तकड़े हो जाओ। फिर एक तो ऑब्जेक्टिव ये था। दूसरा ऑब्जेक्टिव ये था कि जो दहशतगर्दी हो रही है उसके हवाले से इशारे किए जाएं कि ये किस तरह से हो रही है। तो TTP का नाम लेने में उन्होंने किसी तकल्लुफ का मुजाहरा नहीं किया, और TTP चूंकि अफगानिस्तान से ऑपरेट करती है लिहाजा उन्होंने मगरबी सरहदों की बात भी बड़ी तफसील के साथ की है। लेकिन इसके साथ साथ वो ये कह रहे हैं कि जो हमारी यानी इंडिया वाला जो बॉर्डर है वो भी सेफ नहीं है, इसलिए कि रॉ और उसके साथ उसके अलाइड इदारे जो हैं वो पाकिस्तान में तखरीबकारी भी करवा रहे हैं, और सोशल मीडिया हैंडलर जो वहां पर हिंदुस्तान में मुकीम है, यानी वहां के लोग जो हैं वो भी फौज के खिलाफ प्रोपेगेंडा कर रहे हैं। और ये प्रोपेगेंडा जो है ये एक इंटरनेशनल साजिश का हिस्सा है, क्योंकि चाहे वो अमेरिका हो, चाहे इजराइल हो, चाहे भारत हो, ये पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज को डिवाइड करना चाहते हैं, ये उनको
तनकीद का निशाना बनाते हैं, जो वाक़यात वहाँ पर दहशत गर्दी के होते हैं उसका मलबा डालते हैं पाकिस्तान की मुसल्लह अफ़वाज पे। हाल ही में आपने देखा कि वो जो गवर्नर थे आज़ाद कश्मीर के, उन्होंने क्या पोल खोला है, उसका जो दहशत गर्दी का वाक़या हुआ था इसकी तफसील आ चुकी है, लिहाजा उसमें जाने की जरूरत नहीं है। तो ये दूसरा ऑब्जेक्टिव ये था कि जो पाकिस्तान के दुश्मन हैं, बैरून मुल्क हैं चाहे मुल्क के अंदर हैं, उनको वार्न किया जाए। तीसरा ऑब्जेक्टिव जो था वो ये था कि जो तासुर देने की कोशिश की जा रही है कि फौज जो है वो किसी एक खास पार्टी की तरफ टिल्टेड है या किसी पार्टी की सहूलतकारी कर रही है, वो उन्होंने बहुत कैटेगोरिकली उन्होंने आर्मी चीफ को कोट भी किया है और खुद अपनी तरफ से भी कहा है कि फौज जो है ये बिल्कुल गैर जानिबदार है, इसका कोई पॉलिटिकल टिल्ट नहीं है, इसका कोई पॉलिटिकल एजेंडा नहीं है। तो मैं समझता हूँ कि ये जो आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस है इसने बहुत सारे उठने वाले सवालात के जवाब भी दिए हैं, और जो अंदर खाते या बैरून मुल्क जो साजिशें हो रही हैं पाकिस्तान के खिलाफ, पाकिस्तान के मुसल्लह अफ़वाज के खिलाफ, उसके बारे में ये डिटर्मिनेशन जो है ये उसका इजहार किया उन्होंने, और ये कहा है कि पाकिस्तान की फौज को किसी सूरत भी कमजोर न समझा जाए। जी ठीक है सलीम बुखारी साहब, इसी बात को आगे लेके चलते हैं। मियां ताहिर साहब भी साथ मौजूद हैं। मियां ताहिर साहब, जिस तरीके से जो पैगाम दिया गया है उन अनासर को जो मुल्क के अंदर मौजूद हैं और सोशल मीडिया या इजहार आज़ादी के राय को गलत तरीके से इस्तेमाल करते हैं और एक हद बढ़कर प्रोपेगेंडे के टूल के तौर पर इस्तेमाल करते हैं, उनको आज पैगाम मिल गया DGISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस से? देखें, ये प्रेस कॉन्फ्रेंस माजी की प्रेस कॉन्फ्रेंस से बहुत मुख्तलिफ थी और बड़ी हौसला अफजा इस लिहाज से थी कि माजी में जब भी प्रेस कॉन्फ्रेंस होती थी उसमें एक ख़ास पॉलिटिकल व्यू पॉइंट आता था सामने, और बाज़ आपको पता है, माजी गवाह है, सब लोग जानते हैं कि ख़ास पार्टी को, किसी ख़ास ग्रुप को, इवन शख्सियात को निशाना बनाया जाता था और बड़े ज़ोरदार किस्म के टफ किस्म के जो पैगामात थे और जो सिग्नल्स दिए जाते थे। लेकिन ये जो प्रेस कॉन्फ्रेंस है ये मुल्क दुश्मनों के लिए तो आप कह सकते हैं कि सख्त पैगाम था, अदरवाइज ये पॉलिटिकली इन्होंने अपना टिल्ट जो है वो बिल्कुल सीधा रखा, कहीं नहीं इन्होंने दिखाया और कहीं शो ऑफ नहीं है, और अब तक हम देख भी रहे हैं कि कहीं नहीं है। लेकिन इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में 2-3 बातें बड़ी अहम हैं और उस पर हमें बात करनी है और हम करते रहेंगे। वो ये है कि पहली बात तो उन्होंने जो TTP के हवाले से की, जब सवाल हुआ कि जो माजी में जो कुछ हुआ तो उसके बारे में उन्होंने ये कहा कि हुकूमत ने किया था और वो उस हुकूमत का फैसला हो सकता है। फौज के जो भी दहशतगर्दों से जिस तरह के भी रिलेशंस होने चाहिए वो वही हैं जो दहशतगर्द और फौज के होते हैं। तो मैं समझता हूँ कि ये ऐसा नहीं था, वो शायद कुछ छुपा रहे हैं या उन्हें पता नहीं है या वो हमें बताना नहीं चाहते हैं कि फैज हमीद के साथ, फैज हमीद साहब गन ही बाज कोर कमांडर पेशावर, वो गए थे वहाँ पे जनरल फैज हमीद अफगानिस्तान में इनसे मुज़ाकरात करने, और उनके साथ PTI के लोग शामिल थे और उनके साथ मुज़ाकरात किए गए, और उसमें बाजवा साहब की जाहिर है कि उसमें उनकी नॉट शामिल होगी, वो आर्मी चीफ थे। तो ये इस तरह से बाईपास करके आप नहीं गुजर सकते। आप ये कहें कि सिर्फ गवर्नमेंट थी। इमरान खान तो इतराफ़ करते हैं कि वो उनको बसाना चाहते थे, वो उनके दफातर यहाँ खोलना चाहते थे, वो उनको रिहाई उन्होंने दिलवाई, बहुत से लोगों को रिहाई दिलवाई, और रिहाई जिनको दिलवाई वो भी आर्मी के पास ही लोग थे ना जो दहशतगर्द रिहा हुए थे। तो एक तो ये है कि इससे जान छुड़ाई जा सकती। दूसरा ये कि कश्मीर के मामले पे अगर, और ख़ास तौर पे पाकिस्तान आर्मी की जो प्रिपेयर्डनेस है उसके हवाले से, जब जो माजी में जनरल बाजवा के बयानात और जो बातें हैं उनको छुपाया नहीं जा सकता। उन पे अगर आपने कार्रवाई करनी है नहीं करनी है, ये फौज का अंदरूनी मामला नहीं है, अब ये कौमी मामला है और इसमें फौज को आज नहीं तो कल इस पे कुछ ना कुछ एक्शन भी लेना होगा और वाजे भी करना होगा। तीसरी बात उन्होंने की है वो ये है कि पाकिस्तानी फौज कौमी फौज है, और कौमी फौज जो होती है वो अलाइंड नहीं होती किसी के साथ, किसी एक पार्टी फिरके या किसी के साथ। और उन्होंने कहा कि क़ौम आलम की तारीख हुआ है कि जब भी ऐसा हुआ तो उसमें नुकसान हुआ और मुल्क का नुकसान हुआ तो हुआ। ये तो हमारी अपनी तारीख बता रही है। बिल्कुल ये पिछले जो आर्मी चीफ थे वो अलाइंड थे, और फिर उससे मुल्क में जो इंतशार इस वक्त है, कहीं और जाने की जरूरत ही नहीं है उसकी मिसाल ढूंढने के लिए और उसकी मिसाल देने के लिए। हमारे यहाँ अपने यहाँ मौजूद है कि ये जो आर्मी जो पिछली थी, जो पिछली क़यादत थी, अस्करी क़यादत थी, वो जिस तरह से अलाइंड थी और उससे कितना बड़ा नुकसान हुआ, आज तक इंतशार मौजूद है।
اور ملک کو نقصان پہنچا ہے, کتنا بڑا نقصان پہنچا ہے, ہر سطح پہ نقصان پہنچا ہے, معاشرے کے فیبرک کو توڑ دیا گیا, اور جو سوسائٹی کا فیبرک ہے وہ ٹوٹا اس کی وجہ سے. اور نہ صرف فیبرک ٹوٹا, اس ملک کو معاشی نقصان ہوا, اس کو سیاسی نقصان ہوا, اس کو سفارتی نقصان ہوا, اور آج تک اور سیاسی نقصان ہوا آج تک. ہم وہ اس سے زیادہ ہی وہ دن بدن وہ ہوتا جا رہا ہے. تو یہ اور ادارے کمزور ہوئے, اور جس طرح سے انٹریگز ہوئی, اور جس طرح سے عدلیہ میں داخل ہوئے, اور جس طرح سے انہوں نے تلپٹ کی ہر چیز, تو یہ مثال تو ہمارے ہاں ہے. تو اسے ان اکاؤنٹیبل نہیں جانے دیا جا سکتا. اس پر ایک پریس کانفرنس سے اس پر مٹی نہیں ڈالی جا سکتی. صحیح ہے. اچھا ٹھیک ہے, میاں صاحب ساتھ ہی رہے گا. بخار صاحب آپ بھی ایک اور بھی امپورٹنٹ بات کی گئی ہے اس پریس کانفرنس میں ڈی جی آئی ایس پی آر کی جانب سے, الیکشن امن و امان یا ہنگامی صورتحال میں حکومت ہی فوج کو طلب کر سکتی ہے. یہ واضح کیا گیا ہے ڈی جی آئی ایس پی آر کی جانب سے. میجر جنرل احمد شریف کا یہ کہنا ہے کہ آرٹیکل 245 کے تحت فوج طلب کرنا حکومت کا اختیار ہے. کہ افواج پاکستان کی جو تعیناتی ہے, چاہے وہ الیکشنز کے لیے ہو, چاہے وہ قدرتی آفات کے لیے ہو, چاہے وہ پولیو کے لیے ہو, سینسس کے لیے, ان ایڈ آف سول جتنی تعیناتی ہے وہ فیڈرل گورنمنٹ کرتی اور آرٹیکل 245 کے تحت ہوتی ہے. وزارت دفاع اس سلسلے میں اپنا انپٹ الیکشن کمیشن آف پاکستان اور سپریم کورٹ کو دے چکی ہے, جو کہ زمینی اور متحرک حقائق پر مبنی ہے. تو دیٹس واٹ دی پوزیشن. تو اس بات پر نوید چودھری صاحب نے بھی جوائن کیا, سینئر تجزیہ کار ہیں, ان سے بھی بات کر لیتے ہیں. نوید چودھری صاحب, جو کہا گیا ہے ڈی جی ایس پی آر کی جانب سے کہ الیکشن امن و امان ہو یا ہنگامی صورتحال ہو, صرف حکومت ہی فوج کو طلب کر سکتی ہے. دوسرے الفاظ میں وہ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ عدلیہ فوج کو طلب نہیں کر سکتی ایسی کسی بھی صورتحال میں. انہوں نے قانونی اور آئینی پوزیشن واضح کی ہے, کیونکہ ہمارے ہاں بدقسمتی سے جب ایک پیج بنا تو کمل تباہی مچ گئی ہر طرف. اس میں نہ انڈیپینڈنٹ جوڈیشری رہ گئی, نہ انڈیپینڈنٹ عدلیہ رہ گئی, انڈیپینڈنٹ میڈیا رہ گیا, نہ انڈیپینڈنٹ جو ہے پالیٹیشینز رہ گئے. تو ساری چیزوں کو منور کیا جا رہا تھا اور بازو مروڑے جا رہے تھے, لوگوں کے جعلی کیسز بن رہے تھے. تو اس وقت بھی پاکستان کے اندر جو ماحول بنا ہوا ہے, جس طرح سے 3-4 ججوں نے پورا ملک کنٹرول کرنے کی کوشش کی ہے, جو کہ یقیناً ناکام ہوگی, لیکن اسے ایک بحران تو بہت بڑا ہے نا. بلومبرگ کی رپورٹ ہی آپ دیکھ لیں اور یہ معاملات کس طرف جا رہے ہیں. تو پاک فوج کے ترجمان نے واضح انداز میں بتایا ہے کہ جی کانسٹیٹیوشن میں کلیئر کٹ لکھا ہوا ہے, آرٹیکل کا حوالہ بھی انہوں نے دے دیا 245 کا, اور یہ بھی بتا دیا کہ اس حوالے سے جو جامع اور ٹھوس حقائق ہیں, انہوں نے الفاظ استعمال کیے ہیں زمینی حقائق اور متحرک حقائق دونوں. وہ اس کی ایک رپورٹ بنا کے الیکشن کمیشن آف پاکستان اور سپریم کورٹ آف پاکستان میں جمع کرا دی گئی ہے. تو بڑی کلیئرٹی سے اس معاملے میں آ گئی. لیکن بات وہی ہے کہ پاکستان کے اندر اضطراب ختم کرنا بھی ظاہر پاک فوج کی ذمہ داری ہے. پاک فوج کے کچھ افسران کے سبب ہی یہ ساری صورتحال خراب ہوئی. آج جو کچھ ساکر مسار کر رہا ہے, جو چیزیں پکڑی جا رہی ہیں, یا طارق رحیم جس طرح سے دھمکیاں دے رہے ہیں کہ فلاں خاتون کو اڑا دیا جائے, فلاں کر دیا جائے, ان کے تانے بانے تو وہیں سے ملتے ہیں نا. یہ تو ان کے ایک سابق جو ڈی جی تھے ان کا معاملہ تھا. مجھے یاد ہے جو ڈی جی آئی ایس آئی نے ایک پریس کانفرنس کی تھی غیر معمولی حالات کے اندر, جس میں ڈی جی آئی ایس پی آر بھی شامل تھے ان کے ساتھ. اس میں یہ ذکر ہوا تھا کہ آپ کے جو پیشروں سے جنرل فیض صاحب وہ کیا کیا کرتے رہے ہیں. تو یہ ساری چیزیں دیکھنی پڑیں گی. جو معاشرے کے اندر جو اضطراب ہے, جو انارکی ہے, یہ جو عدالتی بحران ہے, یہ جو میڈیا کے اندر چیزیں آ رہی ہیں. دیکھیں ہم تو پہلے کہہ رہے تھے کہ یہ جو پروپیگنڈا ہو رہا ہے اس میں غیر ملکی ایجنسیاں ملوث ہیں. تو آج ترجمان نے بھی بتا دیا کہ سوشل میڈیا پر جو کچھ ہو رہا ہے اس میں سیاسی عناصر بھی شامل ہے اور غیر ملکی ایجنسیاں بھی اس میں ملوث ہیں پوری طرح سے. فنڈنگ بھی ہو رہی ہے. تو یہ ظاہر ہے ایک سوچے سمجھے منصوبے کا رہتا سارا کام. تو اب ایکشن کی ضرورت ہے. آپ نے بتا تو دیا, انہوں نے ایک بڑا اچھا جملہ بولا کہ قانون کو ہاتھ میں لیے بغیر قانون کو استعمال کیا جائے گا. بالکل ٹھیک ہے, لیکن اس کو استعمال ہوتا نظر آنا چاہیے. ہمیں سوشل میڈیا کے حوالے سے بھی جو پاکستان کے اندر جو تاثر ہے اور بڑا مضبوط تاثر ہے اور حقیقت پر مبنی تاثر ہے کہ جس وقت اس قسم کے لوگوں کو پکڑا جاتا ہے تو ان کی ضمانتیں اس انداز میں ہوتی ہیں کہ سارے قواعد و ضوابط پیچھے رہ جاتے ہیں. یعنی کہ چھٹیوں کو دن عدالتیں کھول کے ایسے لوگوں کو بھی ضمانت دے دی جاتی ہے. تو پاکستان کو انارکی کی طرف دھکیلنے میں صرف کوئی ایک سیاسی جماعت یا چند ایک عناصر ملوث نہیں, بہت سارے لوگ جو مختلف اداروں میں بیٹھے ہیں وہ بھی اس میں ملوث ہیں. تو یہ اب ایکشن کا وقت ہے. دیکھنا بھی ہے, اگر دیکھیں پاک فوج اگر اپنی ذمہ داریاں پوری کرے گی تو ایک اچھے طریقے سے معاملہ سیٹل ہو جائیں گے. نہیں کریں گی تو میں آپ کو ابھی خبر دے رہا ہوں
اگلے 2-3 دنوں میں آپ حکومتی جماعتوں کی طرف سے بھی دیکھیں گے ایک آدھ پارٹی سڑکوں پر آنے کا اعلان کر سکتی ہے اور بہت زبردست قسم کے مظاہرے ہو سکتے ہیں. تو یہ صورتحال سے اس سے بچنا چاہیے. سارے ادارے اپنا اپنا کام کریں اور جو لوگ اب بالکل بے نقاب ہو چکے ہیں انہیں استعفے دے دینے چاہیے. صحیح ہے. اچھا سلیم بخاری صاحب، جیسے کہ ابھی خبر دی ہے چودھری صاحب نے، کہیں یہ اس کو پریس کانفرنس کا حوالہ تو نہیں ہے جو مولانا فضل الرحمان صاحب نے کی ہے سڑکوں پر آنے کی جو بات وہ کر رہے ہیں؟ دوسرا یہ جو الیکشن کے حوالے سے ڈی جی آئی ایس پی آر نے اسٹیٹمنٹ دیا، 245 کا حوالہ دیا ان کے آرٹیکل کا، آپ اس پر کیا کہیں گے؟ بخاری صاحب، اچھا غالباً بخاری صاحب ساتھ موجود ہیں. میاں طاہر صاحب یہی سیم سوال آپ سے سر. جی سوال کیجیے. جی میں میاں طاہر صاحب سوال دہراتا ہوں کہ جس طریقے سے آئین 245 آئین کے آرٹیکل 245 کا حوالہ دیا ہے ڈی جی آئی ایس پی آر نے کہ صرف حکومت ہی طلب کر سکتی ہے فوج کو الیکشن ہو یا کوئی بھی غیر معمولی حالات ہوں ان کے پیش نظر، کیا پیغام دیا جا رہا ہے اسٹیٹمنٹ کے ذریعے؟ ایک تو بات یہ ہے کہ انہوں نے جو قانون ہے وہ بتایا ہے، اور دوسرا ڈی جی آئی ایس پی آر نے بڑا کلیئر بتا دیا کہ ہم نے رپورٹ ان کو دے دی ہے، اور وہ رپورٹ جو ہے وہ ظاہر ہے کہ وہ سامنے آ چکی ہے، جس میں عدالت نے خود ہی بتا دیا تھا کیا اس رپورٹ میں. تاہم اس حوالے سے جب یہ سوال ہوا کہ ڈی جی آئی ایس آئی اور ملٹری انٹیلیجنس نے جو بریفنگ ان کو دی ہے ججز کو یا خفیہ ملاقات کی ہے اس کے بارے میں، تو بڑا اچھا ان کا جواب تھا کہ خفیہ تو خفیہ ہی ہوتی ہے نا، اس کو عام بیان نہیں کیا جا سکتا، وہ عام بیان کرنے کے لیے ہوتی نہیں ہے، اس لیے وہ خفیہ ہوتی ہے. تو ظاہر ہے کہ انہوں نے یہی بتایا ہوگا کہ اس وقت حالات نہیں ہیں، اور بڑے جو جس طرف پوائنٹڈ جو چیزیں ایک تو سامنے آئیں کہ جیسے کہ پنجاب اور سندھ میں کم ہے اور دوسروں میں زیادہ ہے، تو انہوں نے اس کو بھی بڑا اچھے طریقے سے ایڈریس کیا. انہوں نے کہا کہ آپ لوگوں کو نہیں سمجھ لگتی شہروں میں رہتے ہوئے کہ کس طرح سے کہاں پہ آپریشنز ہو رہے ہوتے ہیں اور دہشت گردوں کو کس جگہ پہ روک لگائی جاتی ہے، اور وہ ان کا امپیکٹ جو ہے وہ شہروں تک نہیں پہنچنے دیا جاتا. ادروائز اگر وہ روکیں، وہ جو رکاوٹیں ہیں وہ ختم کر دیں گے تو ڈائریکٹ وہ شہروں میں اسی طرح آ جائیں گے جس طرح اس سے پہلے تھا. تو یہ اس طرف ایک اشارہ تھا کہ شاید جس طرح ایک پارٹی اور خاص طور پر تحریک انصاف جو ہے وہ خاص طور پر زور دیتی ہے کہ لو جی پنجاب میں تو ایشو کوئی نہیں ہے، حالانکہ ایسا تو نہیں ہے کہ پنجاب میں ایشو نہیں ہے، آئے دن واقعات ہوتے ہیں. اور جس طرح سے ہماری جو ریچ ہے ان کی جو پنجاب میں ڈی آئی خان اور دوسری طرف اطراف سے، تو اس پہ یہ ان کا یہ اچھا ایک کمپریہنسو جواب ہے. ٹھیک ہے میاں طاہر صاحب، نوید چودھری صاحب اور سلیم بخاری صاحب، تینوں کا بہت بہت شکریہ. بھارتی سیاست میں پاکستان کے حالات کی اہمیت ہے. بھارتی مسائل سے توجہ ہٹانے کے لیے ڈس انفارمیشن مہم چلائی جاتی ہے. ترجمان افواج پاکستان میجر جنرل احمد شریف چودھری نے کہا کہ فالس فلیگ آپریشنز پاکستان کے خلاف جعلی پروپیگنڈا بھارت کا شیوا رہا ہے. بعض ملکی عناصر دانستہ یا نادانستہ بھارت کے ایجنڈے کو آگے بڑھاتے ہیں. بھارتی دعوے مقبوضہ کشمیر کی متنازع حیثیت کو نہیں بدل سکتے. مقبوضہ کشمیر بھارت کا اٹوٹ انگ ہے، نہ بنے گا. پاکستان کسی بھی جارحیت کا مکمل جواب دینے کی بھرپور صلاحیت رکھتا ہے. پاکستان نے ہمیشہ اقوام متحدہ کے قائم کردہ یونائٹڈ نیشنز ملٹری آبزرور گروپ ان انڈیا اینڈ پاکستان کے ساتھ بھرپور تعاون کیا ہے. اس ضمن میں پاکستان کی طرف سے اقوام متحدہ کے مبصرین کو لائن آف کنٹرول پر مکمل رسائی دی گئی ہے کہ بھارت کی طرف سے اقوام متحدہ کے مبصرین کو نہ ہی کوئی رسائی دی گئی ہے اور نہ ہی کوئی لبرٹی آف ایکشن کی اجازت دی گئی ہے، جبکہ بھارت کی جانب سے ایسا کوئی بھی وزٹ نہیں کروایا گیا جو کہ اس کی مقبوضہ کشمیر میں حقیقی صورتحال کو چھپانے کی خواہش کی غمازی کرتا ہے. رواں سال اب تک 56 مرتبہ بھارت کی جانب سے چھوٹی سطح پر مختلف سیز فائر کی خلاف ورزیاں کی گئی. اسی عرصے میں پاکستان نے 6 جاسوس کوارڈ کاپٹرز کو بھی مار گرایا. ایم کیو ایم پاکستان کے وزراء تمام اراکین اسمبلی نے استعفے جمع کرا دیے. شہری سندھ میں درست مردم شماری نہیں ہوگی تو ہمارا اسمبلیوں میں بیٹھنے کا کوئی فائدہ نہیں، رابطہ کمیٹی کا فیصلہ. حیدرآباد مرکز پر ہونے والے اجلاس میں تحفظات دور نہ ہونے پر رہنماؤں کی سخت موقف اختیار کرنے کی تجویز. کہا وفاقی حکومت کراچی کے سب سے بڑے مسئلے کو حل کرنے میں سنجیدہ نظر نہیں آ رہی. اسی پر بات کریں گے. شعیب مختار ہمارے ساتھ موجود ہیں. شعیب آگاہ کیجیے. بالکل، ایم کیو ایم پاکستان کی رابطہ کمیٹی کا بہادرآباد مرکز پر کنوینر ایم کیو ایم ڈاکٹر خالد مقبول کی زیر صدارت اہم اجلاس ہوا ہے. اجلاس میں ملک کی موجودہ سیاسی صورتحال کا جائزہ لیا گیا ہے.
इजलास में मर्दमशुमारी के अब तक के एदाद शुमार पर शदीद तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया गया है। राब्ता कमेटी का मर्दमशुमारी पर हुक्मरानों के गैर संजीदा रवैये के खिलाफ तशवीश का इजहार किया गया है। MQM के वफाकी वज़रा समेत मुतालिका हुकाम से मुलाकातों और बेज़ाब्तगियों पर सबूत और शवाहिद फराहम करने के बावजूद मर्दमशुमारी से मुतालिक दुरुस्त एदाद शुमार जारी ना होने पर भी जो है वो सख्त बरहमी का इजहार किया गया है। इस अहम तरीन इजलास में MQM के तमाम तर अरकान असेंबली से जो है इस्तीफे भी तलब किए गए हैं। MQM रहनुमाओं का कहना है कि अगर उनके तहफ़्फ़ुज़ात दूर नहीं हुए तो वो हुकूमत से भी अलहदगी इख्तियार करेंगे। आइंदा आने वाले दिनों में MQM पाकिस्तान एक अहम तरीन प्रेस कॉन्फ्रेंस करेगी जिसमें बाकायदा तौर पर हुकूमत से अलहदगी का ऐलान किया जाएगा। जी ठीक है शुएब, बहुत शुक्रिया आपका। 7वीं खाना और मरदमशुमारी की तारीख में 30 अप्रैल तक तौसी कर दी गई। तर्जुमान अदारा शुमारियात के मुताबिक ये तौसी इस्लामाबाद, रावलपिंडी, लाहौर, कराची, हैदराबाद और कोयटा के लिए की गई है। कुछ अजला में मरदमशुमारी की तस्दीक का अमल भी 30 अप्रैल तक जारी रहेगा। पंजाब में तस्दीक का अमल गुजरांवाला, सियालकोट, शेखुपुरा, जेहलम, गुजरात, अटक और चकवाल में 30, जबकि खैबर पख्तूनख्वा में पेशावर, डिया खान, एबटाबाद और टांक में 30 अप्रैल तक तस्दीक का अमल जारी रहेगा। मुल्तान में ईद के रोज़ पुलिस की फायरिंग से 2 नौजवान लड़कों के कत्ल का मामला। वज़ीर आला पंजाब सैयद मोहसिन नकवी मकतूल मोहम्मद उस्मान के घर महल्ला डोगरा पहुँच गए। वज़ीर आला पंजाब की मकतूल के अहल खाना से इजहार ताज़ियत। तो ये वाक़या पेश आया था मुल्तान में ईद के दिन पुलिस ने फायरिंग की जिससे 2 नौजवान लड़के कत्ल हो गए। इस मामले का नोटिस लिया गया वज़ीर आला पंजाब सैयद मोहसिन नकवी की जानिब से और वो खुद मकतूल मोहम्मद उस्मान के घर पहुँचे महल्ला डोगरा, जहाँ पर उन्होंने मकतूल के अहल खाना से ताज़ियत का इजहार किया। वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी का मुल्तान में निश्तर अस्पताल 2 का दौरा। अस्पताल के मुख्तलिफ ब्लॉक्स का मुआयना किया, काम की सुस्त रफ्तारी पर बरहमी का इजहार किया। वज़ीर आला ने अस्पताल के सिविल वर्क्स को मुकर्ररा करदा डेडलाइन के अंदर काम मुकम्मल करने का हुक्म दिया। उन्होंने कहा कि रोज़ाना वर्क प्रोग्रेस की टाइम लाइन बनाकर कमिश्नर ऑफिस जमा कराई जाए। कमिश्नर मुल्तान को मुकम्मल इख्तियार है कि वो काम न करने वालों के खिलाफ बिला तफरीक कार्रवाई करें। मनसूबे की तकमील में ताख़ीर हरगिज़ बर्दाश्त नहीं की जाएगी। निश्तर 2 की तकमील से निश्तर अस्पताल पर बोझ कम होगा। आज़ाद कश्मीर के सयाहती मकामात पर सयाहों का रश। पाकिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों से आने वाले सयाह कश्मीर की हसीन वादियों के हसीन मनाजिर से खूब लुत्फ़अंदोज़ हो रहे हैं। इसी बारे में जानेंगे हमारे नुमाइंदे सफ़ीर रज़ा से। सफ़ीर, आगाह कीजिए। आज़ाद कश्मीर भर में पाकिस्तान से आने वाले सयाह कुदरती और हसीन मनाजर से लुत्फ़अंदोज़ हो रहे हैं। ईद हो और फिर कश्मीर की सैर हो, इसके क्या कहने हैं। पाकिस्तान भर से सयाहों की बड़ी तादाद इस वक्त नीलम वैली और जेहलम वैली के बुलंदोबाला खूबसूरत सियाहती मकामात पर अपनी फैमिलीज के साथ ईद के इन यादगार लम्हात को इंजॉय कर रहे हैं। हमारे साथ मुजफ्फराबाद के खूबसूरत शात्रा व्यू पार्क में मौजूद बड़ी तादाद में जो यहाँ पे सयाह आए हुए हैं, एक फैमिली मौजूद है, उनसे बात करते हैं। कैसा लग रहा है आपको यहाँ पे आके, कश्मीर को देख के, क्या कहेंगी? बहुत अच्छा लग रहा है यहाँ पे। कश्मीर बहुत प्यारा है और बिल्कुल जन्नत की तरह ठंडी ठंडी हवाएं चल रही हैं और ये पार्क बहुत प्यारा है। यहाँ से पूरा जो कश्मीर है नज़र आ रहा है और लोगों को भी आना चाहिए यहाँ पे सैर व तफरीह के लिए। आपको कैसा लग रहा है जी? मुझे यहाँ पे बहुत अच्छा लग रहा है। यहाँ पे बहुत ठंडी ठंडी हवा है, बहुत अच्छा लग रहा है, बहुत मजा आ रहा है, बहुत खूबसूरत व्यू है, हवाएं ठंडी ठंडी चल रही हैं और दरिया का व्यू देखे तो ज्यादा मजा आ रहा है। जी, जन्नत नज़ीर वादी कश्मीर के जो हसीन मनाजर हैं वो सयाहों की तवज्जो का मरकज है। इस वक्त वादी लीपा, वादी नीलम, वादी जेहलम, चकार, बंजूसा और अड़ंगकेल के इलाकों में बड़ी तादाद में पाकिस्तान भर से जो आने वाले सयाह हैं अपनी फैमिलीज के साथ इस हसीन मौसम को, इन हसीन वादियों को के जो नज़ारे हैं इनसे लुत्फ़अंदोज़ हो रहे हैं। जो स्टेट डिज़ास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी ने ये खबरदारी भी ज़ाहिर की है कि मौसमी हालात के पेश नज़र सयाहों को एहतियाती तदाबीर भी इख्तियार करनी चाहिए और इसके साथ साथ इंजॉय ज़रूर करें लेकिन एहतियात का दामन भी हाथ से ना छोड़ें। ठीक है सफ़ीर, बहुत शुक्रिया आपका। कराची में ईद उल फितर के चौथे रोज़ भी शहरियों की बड़ी तादाद ने साहिल समंदर का रुख कर लिया। शहरी घुड़सवारी और ऊँट की सवारी से लुत्फ़अंदोज़ होते रहे। इसी को रिपोर्ट कर रहे हैं मोहम्मद हम्माद।
عید الفطر کے موقع پر اپنے خاندان والوں سے ملنے اور کھانے سے خوب انصاف کرنے کے بعد شہری سمندر کنارے پہنچ گئے۔ کوئی گھڑ سواری کا شوق پورا کرتا نظر آیا تو کسی نے ساحل پر اونٹ کو دوڑایا۔ بچے بھی اس موقع پر مسرور دکھائی دیے۔ عید کے چوتھے روز کو انجوائے کرتے ہوئے ایک فیملی بولی 3 دن مہمانوں کی خاطرداری کرتے رہے، اب ساحل پر انجوائے کرنے آ گئے ہیں۔ ہم لوگ کافی انجوائے کر رہے ہیں، اس لیے کہ ہم لوگ 3 دن تو فیملیز میں جا کے دعوتیں کھا کے بور ہو گئے تھے، تو پھر آج آخری چھٹی تھی تو ہم لوگوں نے کہا چلیں سی ویو چلتے ہیں۔ انجوائے کرنا ہے، لازمی گھر میں بیٹھے بیٹھے بور ہو گئے، 2-3 دن گزارے، مہمانوں کو ریسیو کیا تو اب آؤٹنگ پہ نکلے، اب دیکھیں انجوائے کر رہے ہیں۔ چھٹی کے آخری روز کو شہریوں نے تفریح مقامات پر پہنچ کر ناقابل فراموش بنا دیا۔